मुझे कहा गया है कि पहले 3 साल हमें दे दे, आखिरी 2 साल आप वजीर आजम बने। अगर मैं वजीर आजम बनूंगा तो ठट्टों के अवाम, पाकिस्तान के अवाम मुझे मुंतखब करके बनाएंगे। अगर किसी ने हमसे वोट लेना है तो मैं इतना ही कहूंगा, मैं कोई अपने लिए वजारत उस्मा मांग नहीं रहा हूं, पाकिस्तान के अवाम के लिए काम मांग रहे हैं। कहा गया पहले 3 साल हमें दे दें, आखिरी 2 साल आप ले लें। ऐसे नहीं अवाम के वोटों से वज़ीर आज़म बनूंगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का ठट्ठा में जलसे से खिताब। बोले वज़ीर आज़म का वोट नून लीग को देंगे, वजारतें नहीं लेंगे। चारों सूबों में आग लगी हुई, हम आग बुझाना चाहते हैं। सदारती इलेक्शन में सादर के उम्मीदवार आसिफ जरदारी होंगे। सादर जरदारी आग को बुझा देगा, विफाक को बचा लेगा। खुद को मौलाना कहना फिर ढिठाई से झूठ बोलना मजाक है। पीर साहब बताएं कहां धांधी हुई। पीर साहब मौलाना साहब अगर आपके पास फॉर्म 45 हैं तो लेकर आएं, एक सीट छोड़ रहा हूं, आए मेरा मुकाबला करें। बिलावल भुट्टो जरदारी का चैलेंज। मजीद कहा बानी पीचाई को समझाने की कोशिश की, पार्लिमानी सियासत करो। आज भी बानी पीचाई की जमात गैर संजीदा है। कहीं नून लीग तो कहीं आज़ाद उम्मीदवारों को जितवा दिया गया। इलेक्शन नताज के खिलाफ तमाम सियासी जमातें एहतजाज कर रही हैं। ऐसे माहौल में पाकिस्तान कैसे चलेगा? जाती तौर पे तो उन लोगों में शामिल हूँ जो चाहते हैं कि मुस्लिम लीग नून मरकज में हुकूमत ना ले। हमारी जमात को चाहिए जहाँ जहाँ इस्लाह की जरूरत है अपनी इस्लाह करें। जब जिंदगी में किसी राउंड में शिकस्त हो तो कोशिश करनी चाहिए कि उसकी जिम्मेदारी दूसरे पर डालने की बजाय अपने ऊपर दी जाए। उन्होंने डिजिटल मीडिया की ताकत को इस्तेमाल किया, हम उसका खातिर खा बंदोबस्त नहीं कर सकते। मुस्लिम लीग नून मरकज में हुकूमत ना बनाए, ख्वाजा साद रफीक का अपनी जमात को मशवरा। कहते हैं जमात की अक्सरियत का फैसला कबूल करेंगे। नून लीग गलतियों की निशानदही करके अपनी इस्लाह करे। पीटीआई भी हुकूमत बनाने के लिए आज़ाद है, जिससे चाहे मुज़ाकरात करे। मुज़ाकरात करने वालों से कहता हूँ बहरान बढ़ रहा है, फैसले जल्द कर लें। मजीद कहा असूल की बात यह है कि जब फैसला आ जाए तो उसे कबूल कर लेना चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान में हालात ऐसे नहीं कि रेवड़ियां बांटी जाएं। इस बंदर बांट के निज़ाम को हम तस्लीम नहीं करते। ऐसे इक़्तिदार की नून लीग को ज़रूरत नहीं। चाहते हैं हुकूमत कायम हो, असेंबलियां चलें, लेकिन मुस्लिम लीग नून से वो कीमत ना मांगी जाए जो हम अदा ना कर सकें। नफरत की सियासत तर्क करके सबको मिल बैठकर मुल्क बारे सोचना होगा। नून लीग से मामला तय पा गए। पीपल्स पार्टी विफाकी काबीना का हिस्सा बनने के लिए रजामंद। जराये के मुताबिक सदर ममलिकत और स्पीकर कौमी असेंबली के ओहदे पीपल्स पार्टी को मिलेंगे। चेयरमैन सेनेट और चारों गवर्नर्स का फैसला बाद में किया जाएगा। पीपल्स पार्टी पंजाब में भी काबीना का हिस्सा बनेगी। पीपल्स पार्टी को पंजाब में 2 या 3 वजारतें मिलने का इम्कान। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के इत्तेहादी जमातों से राब्ते जारी। पीपल्स पार्टी के बाद नून लीग का एमकेएम को भी एतमाद में लेने का फैसला। मुस्लिम लीग नून और एमकेएम वफूद की मुलाकात कल इस्लामाबाद में होगी। हुकूमत साजी से मुतालिक मुख्तलिफ अमूर पर मुशावरत की जाएगी। पीटीआई ने इंतखाबी नताज को मदर ऑफ फॉल रेगिंग डिक्लेयर कर दिया। धांधी और इंतखाबी नताज में तब्दीली की अदालती तहकीकात का मुतालबा। 180 उम्मीदवारों की कामयाबी का फौरी नोटिफिकेशन जारी किया जाए। कराची की 18 सीटों पर भी कामयाब करार दिया जाए। पीटीआई रहनुमाओं गौहर खान और उमर अयूब की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। बैरिस्टर गौहर बोले कमिश्नर रावलपिंडी की प्रेस कॉन्फ्रेंस हमारे मौक़िफ़ की तायीद है। कमिश्नर ने अपने ज़मीर के मुताबिक आवाज़ दी। तहरीक इंसाफ जुडिशल कमीशन का मुतालबा करती है तहकीकाती रिपोर्ट अवाम से शेयर की जाए। उमर अयूब ने कहा मरकज़ और पंजाब में पीटीआई हुकूमत बनाएगी। 9 मई से कोई सबक नहीं सीखा। इसी तरह ये बिशनर नॉन पार्टी, ना ये किसी स्टेज पर आरओ हैं, ना ये किसी स्टेज पर डीआरओ हैं, ना इनका इलेक्शन के पूरे प्रोसेस से कोई ताल्लुक है। नून लीग ने साबिक कमिश्नर रावलपिंडी के इल्जामात 9 मई का पार्ट 2 करार दे दिए। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान लीगी रहनुमा मलिक अहमद खान बरस पड़े। बोले पीटीआई ने 9 मई से भी सबक नहीं सीखा। मामले को रियासत और अफवाज के खिलाफ साजिश करार दे दिया। पीटीआई पर सोशल मीडिया में खौफनाक मुहिम चलाने का इल्जाम भी लगा दिया। कहा बैरून मुल्क झूठ फैलाया जा रहा है, मुलाजमीन को धमकाया जा रहा है, कोई कार्रवाई क्यों नहीं करती। मलिक अहमद खान का निगरान हुकूमत से भी सवाल। अता तारड़ ने भी साबिक कमिश्नर रावलपिंडी को आड़े हाथों ले लिया। बोले कमिश्नर साहब को 8 दिन बाद बेदारी नसीब हुई। मुल्क की मुफाद दाव पर लगाने वालों के इल्जामात का जवाब देना जानते हैं।
سابق کمشنر راولپنڈی کے الزامات پر الیکشن کمیشن کی انکوائری کمیٹی کا پہلا اجلاس۔ سینئر ممبر الیکشن کمیشن نثار درانی کی زیر صدارت اجلاس میں TORs طے۔ ذرائع کے مطابق انکوائری کمیٹی نے راولپنڈی ڈویژن کے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران کو طلب کر لیا۔ تمام DROs اور ریٹرننگ افسران کو نوٹس جاری کرنے کا فیصلہ۔ کمیٹی کے سامنے بیان قلم بند کروائیں گے۔ کمیٹی اگلے 3 دن روزانہ کے بنیاد پر DROs اور ریٹرننگ افسران کے بیانات قلم بند کرے گی۔ کمیٹی 3 دن میں اپنی رپورٹ الیکشن کمیشن کو پیش کرے گی۔ لیاقت علی چٹھا کو عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ سیف انور نئے کمشنر راولپنڈی مقرر۔ DROs نے بھی لیاقت علی چٹھا کے الزامات کی تردید کر دی۔ PTI کا وفاق اور پنجاب میں مجلس وحدت المسلمین سے اتحاد کا فیصلہ تبدیل۔ ذرائع کے مطابق پنجاب اور وفاق میں مجلس وحدت المسلمین کی بجائے سنی اتحاد کونسل سے اتحاد ہوگا۔ سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم پر PTI کے ارکان اسمبلی شامل ہوں گے۔ PTI کے بعض ارکان مجلس وحدت المسلمین کے اتحاد سے ناخوش تھے۔ سربراہ سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا کہتے ہیں تحریک انصاف اب سنی اتحاد کونسل سے اتحاد کرے گی۔ پنجاب اور سندھ میں اتحاد کے لیے معاملات طے پا چکے ہیں۔ وفاق خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں بھی ہماری خدمات حاضر ہیں۔ سربراہ سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا اسلام آباد پہنچ گئے۔ انتخابات میں دھاندلی کے خلاف قانونی جنگ لڑیں گے۔ فارم 45 کے مطابق کامیاب امیدواروں کے نتائج کا اعلان کیا جائے۔ رہنما پیپلز پارٹی اسد کیسر کا ثوابی میں عوامی اجتماع سے خطاب۔ کہا ہم کسی بھی صورت دوبارہ انتخابات کی طرف نہیں جائیں گے۔ ملک معاشی بحرانوں کا شکار ہے، ایک اور ڈرامہ کر کے دوبارہ الیکشن کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ رہنما PTI اور نو منتخب رکن قومی اسمبلی شاندانہ گلزار نے کہا انتخابات کے بعد بانی PTI کو جلد انصاف ملے گا۔ PTI سے غیر قانونی طور پر بلے کا نشان چھینا گیا۔ ہمارے گھروں پر دھاوا بولنے والوں کو آروز لگایا گیا۔ کمشنر راولپنڈی کی بات کو ہلکا مت لیں۔ نامزد وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور کا قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں سے کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری۔ پشاور میں علی امین گنڈاپور کی زیر صدارت PTI کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس۔ حکومت سازی سمیت کسی پارٹی میں شمولیت کے امکانات کا بھی جائزہ لیا۔ ممبران کی پارٹی میں شمولیت کا فیصلہ 2 دن میں متوقع۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس 22 فروری کے بعد بلایا جائے گا۔ اجلاس میں کابینہ ارکان کے ناموں پر بھی غور۔ پشاور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا علی امین گنڈاپور نے کہا وفاق سے صوبے کے حقوق کے لیے ضرور بات کریں گے، سب کو میرا ساتھ دینا ہوگا۔ ہم خیرات نہیں مانگ رہے لیکن حقوق ضرور لیں گے۔ پاکستان واحد ملک جہاں پہلے حکومت بنتی ہے پھر الیکشن ہوتے ہیں۔ کمشنر راولپنڈی دیگ کا ایک چاول ہے، ساری دیگ ہی ایسی ہے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کی لاہور میں پریس کانفرنس، بولے 8 فروری تاریخ کا غیر شفاف الیکشن کا دن لکھا جائے گا۔ جعلی نتائج کے نتیجے میں بننے والی حکومت چلتی نہیں، عوام کی نہیں، فراڈ حکومت ہوتی ہے۔ نہ باہر کی دنیا اس کو سنجیدہ لیتی ہے۔ آئین اور قانون کی حکمرانی کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے۔ مارشل لا اور نہ ہی ایمرجنسی ہمارے مسائل کا حل ہے۔ دوسری جانب جماعت اسلامی کا مبینہ انتخابی دھاندلی پر احتجاج جاری رکھنے کا اعلان۔ مجلس شورا کے اجلاس میں PTI سے رابطوں کی تفصیلی رپورٹ بھی پیش۔ PTI قیادت سے رابطے اور ملاقات کا خیر مقدم، رابطے جاری رکھنے کا فیصلہ۔